प्रसारित कार्यक्रम। समय मिला लें, समय हुआ है सुबह के 9:30 और हमारा अगला कार्यक्रम थोड़ी ही देर में होगा। हम आकाशवाणी के लखनऊ केंद्र से बोल रहे हैं। पेश है उर्दू कार्यक्रम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, हमारा मुल्क हिंदुस्तान अपनी तहजीबी व रिवायती तहजीबों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। कहा जाता है कि यहाँ हर माह त्योहार का जश्न मनाया जा सकता है। ये एक जमहूरी मुल्क है। यहाँ बहुत से मज़ाहिब व अकायद, तहजीबों और बिरादरियों के लोग बड़ी तादाद में रहते हैं। हर मजहब व अकायद के मानने वालों के अपने तहजीबी व रिवायती त्यौहार हैं। कुछ त्यौहार ऐसे हैं जिन्हें सब मिलकर मनाते हैं। हर त्यौहार का जश्न मुनफरिद तरीके से उससे मुंसलिक लोगों के रस्म व रिवाज और तारीखी अहमियत के लिहाज से मनाया जाता है, क्योंकि त्यौहार न सिर्फ किसी मुल्क की तहजीब के मुख्तलिफ पहलुओं की नुमाइंदगी करते हैं, बल्कि त्यौहार खुशी और अमन का पैगाम भी देते हैं। उन्हीं में एक त्यौहार महावीर जयंती भी है। महावीर जयंती के इस मौके पर हम तमाम अहले वतन और ख़ास तौर पर जैन बिरादरी को दिली मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात पेश करते हैं। महावीर जयंती दर हकीकत इज्जत माब महावीर साहब का यौम विलादत है, जो अदम तशद्दुद और हमदर्दी की नुमाया अलामत है। यह त्यौहार हमें मोहब्बत और अमन का पैगाम देता है। इज्जत माब महावीर साहब ने एक मिसाली और मुहज्जब समाज की तश्कील के लिए अदम तशद्दुद, सच्चाई और ईसार का रास्ता दिखाया है। उनकी तालीमात इंसान की फलाह व बहबूद के लिए रोशनी का मीनार हैं। इसके अलावा सामीन, उर्दू एक जिंदा व जावेद जबान के तौर पर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में तरक्की कर रही है। उर्दू जबान व अदब की तारीख गवाह है कि ये महज एक खित्ते या कौम की जबान नहीं है, बल्कि एक ऐसी तहजीबी व सकाफती जबान है जिसने सरहदों की कैद से आज़ाद होकर सरहद पार मुख्तलिफ ममालिक और सकाफतों में अपनी पहचान बनाई है। अगरचे उर्दू जबान व अदब का आगाज बर्रे सगीर में हुआ, मगर इसका सफर वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ सरहदों को उबूर करता गया। यही वजह है कि उर्दू जबान सरहदों के पार तक अपना सफर आज भी जारी रखे हुए है। इसी के पेश नजर आज हमने एहतमाम किया है एक तकरीर का। मौजू है उर्दू का सफर सरहदों के पार तक। मुकर्रिर हैं जनाब मोहम्मद अबरारुल हक साहब। सामीन कराम, इस उन्वान पर कुछ कहते हुए दिल में एक किस्म की हलचल और जहन में तूफान बरपा है कि क्या कहूँ और किस तरह सुनाऊं। इस उर्दू की दास्तान को जो आवाम के दिल की धड़कन और खवास के अजहान के उरूसा बनकर अपने सफ़र तय करती रही, असल में ज़बानें किसी सरहद तक महदूद नहीं रहती हैं। इनका दायरा नौ इंसानी की फिक्र रसा पर मुनहसिर है। इंसान बुनियादी तौर पर नर्म तबा वाक़ हुआ है, ख्वाह वो किसी फ़िरक़े व मज़हब का हो। उससे अपने अंदरूनी गुदास तबीयत के इजहार के लिए ऐसी ही कोई ज़बान की ज़रूरत थी जो इस पर दाखिली तकाज़ों को पूरा कर सके। दुनिया में तमाम ज़बानें अपनी अहमियत रखती हैं, लेकिन उर्दू एक ऐसी शीरीं व दिलावेज़ ज़बान है कि इसमें हर किसी को अपने ख्यालात व इजहार में सहूलत होती है। हालांकि उर्दू के सफ़र में रोड़े मासूम सियासी रहबरों ने भी लगाए, बावजूद इस रुकावट के उर्दू चूँकि अवामी ज़बान थी, इसकी मकबूलियत के आगे सियासी हरबे नाकारा साबित हुए और इस ज़बान की हर दिल अजीज़ी में किसी तरह के रखने काम न आए। उर्दू ने अपना सफ़र दक्कन से तय किया था, जहाँ की रियासतों में उसके नाज़ुनाम उठाए जाते थे और उसकी परवरिश में शायान वक्त अपनी दिलचस्पी का मुजाहरा करते थे। कुली कुतुब शाह से लेकर मीर तकी मीर तक का एक तवील सफ़र उर्दू ज़बान ने तय किया। इसी ज़बान में अदब की बुनियाद भी पार लगती थी। हालांकि आगे और कब्ल जाया जाए तो अमीर खुसरो और चंद्रभान ब्रह्मन तक इसके नुक़ूश मिलते हैं और दर्जा बदर्जा उर्दू ज़बान और अदब परवान चढ़ता हुआ हमें नज़र आता है। जो विरासत मीर गालिब ने छोड़ी, उसके पैरोकार से लेकर आज तक उर्दू बतदरीज अपनी मंजिलें तय कर रही है। बेशुमार शोरा उदबा के नाम गिनाए जा सकते हैं जिनके दम से इस दिलखुशकुन ज़बान ने इंसानी मुआशरे को नई सिमत और रफ्तार अता की है। नसरी सिलसिले की अगर हम बात करें तो नस्र की ज़ाफ़त के एतबार से मुल्क हिंदुस्तान में लातादाद कलमकारों ने जन्म लिया और इसी खाक का पेवंद न हुए। नावल नगारी का बड़ा नाम कुर्रतुल ऐन हैदर का है। रज़िया सज्जाद ज़हीर और शम्स शुख्ताई ने उम्दा नावल लिखकर उर्दू के इस सफ़र को वसअत दी। अफसाने निगारी में भी जिलानी बानो और इसमत की खिदमत से इनकार नहीं किया जा सकता। हर दौर में वक्त के हिसाब से
قارئین کی تعداد تھی، ان کی دلچسپیاں تھیں۔ پہلے لوگ ناول پڑھتے تھے، پھر افسانے کا دور آیا اور افسانچے تک اس کا سفر رہا۔ افسانچہ بھی خوب لکھے گئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں تک لکھنے والوں نے اردو کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا، وہیں شعراء نے بھی ماحول کے سازی میں بڑا رول نبھایا ہے۔ ہندوستان کے شعراء میں میر غالب، سودا، میر انیس و مرزا دبیر، مصفی و انشا، آتش و ناسک کے بعد کلاسیکی شعراء کا دور شروع ہوا، جس میں حسرت، جذبی، فراق، علی سردار جعفری، نون میم راشد، اختر الایمان، کیفی اعظمی، ساحر لدھیانوی وغیرہ شعراء کی ایک طویل فہرست ہے جس کا ذکر کرنا ناگزیر ہے۔ وہ اس لیے کہ انہی شعراء کے شعری مجموعے بازار میں آئے اور گرم کیک کی طرح فروخت ہو گئے۔ اردو سے والہانہ لگاؤ بتاتا ہے کہ عوام کی پسند کیا ہے، اور اسے شعراء نے فلمی دنیا میں اپنا سکہ ایسا جمایا کہ وہ سکہ رائج الوقت ہو گیا۔ شکیل بدایونی اور نوشاد کے گیت و سنگیت کی دنیا آج بھی مداح ہے۔ بہت سے گلوکاروں نے اپنی سریلی آواز سے اردو زبان میں وہ گیت گائے ہیں جنہیں آج بھی گہرے لگاؤ کے ساتھ سنا جاتا ہے۔ آپ پرانے گیتوں کے بارے میں یہی خیال رکھتے ہیں کہ جس طرح اردو زبان میں ہمارے جذبات و احساسات کی عکاسی ہو گئی، وہ دوسری زبان میں نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کا یہی طلسم ہے، اس کے سفر کو اتنا بڑھاتا گیا کہ اردو نہ صرف پاکستان تک پہنچی بلکہ اس کے ڈانڈے امریکہ و لندن سے جا ملے، جہاں کی یونیورسٹیوں میں اردو پڑھائی جانے لگی۔ آسٹریلیا و روس ہو کہ فرانس و کینیڈا، ہر جگہ اردو کا شعبہ قائم ہے اور انہیں ادیبوں اور شاعروں کی تدریس وہاں ہو رہی ہے۔ یعنی اردو نے بیرونی ممالک میں، عرب جیسے ملک میں بھی شاعر و ادیب پیدا کر دیے۔ یہ اس کی ہر دل عزیزی نہیں تو اور کیا ہو سکتی ہے کہ جب دبئی، دوحہ و قطر میں شاعروں کا انعقاد ہوتا ہے تو وہاں نہ صرف پاکستان سے شعراء تشریف لاتے ہیں بلکہ اب تو ملک عرب سے بھی شعراء آ کر باقاعدہ اردو میں شاعری کرتے ہیں اور داد و تحسین حاصل کرتے ہیں۔ ابن صفی نے جاسوسی ناولوں کے ذریعے انگنت شاگردوں کی کھیپ تیار کی اور بہت سے لوگوں کو تو اردو ابن صفی کے ناول پڑھ کر ہی آئی ہے۔ مشتاق احمد قریشی ابن صفی کے شاگرد تھے، انہوں نے اپنے استاد کی روایت کو خوب فروغ دیا۔ مشتاق احمد یوسفی کی تصانیف ہمیشہ پڑھی جاتی رہیں گی، ان کے جملے، فقرے وغیرہ خاکم بدہن سے لے کر زرگوش تک بکھرے پڑے ہیں۔ احمد ندیم قاسمی، قطعی شفائی، جون ایلیا، احمد فراز وغیرہ نے اردو کو جلا بخشی ہے۔ پورا اردو کا ادب بھرا پڑا ہے۔ ان شعراء ادبا کی خوش کلامی سے جس طرح دریا کی موج نہیں تھمتی، اسی طرح اردو نے بھی اپنا سفر تمام نہیں کیا۔ اردو کی نئی نئی بستیاں آباد ہوتی گئیں اور اردو کا سفر اپنی تمام تر جلوہ سامانیوں کے ساتھ طے ہوتا رہا۔ اس سفر کی شاخیں مدارس اسلامیہ سے نکلتی ہوئی کالج اور یونیورسٹیوں تک پہنچتی ہیں، جن میں اردو اکادمیوں نے اس زبان کے سفر میں آکسیجن کا کام کیا ہے۔ یو پی اردو اکادمی سے لے کر مغرب بنگال و کرناٹک اردو اکادمیوں نے اردو کے مصنفین و قلمکاروں کی حوصلہ افزائی کی کر کے اس زبان کے سفر کو آگے بڑھایا ہے۔ دراصل اردو کا سفر دور دراز تک جو پھیلا ہے وہ اس کی اپنی محبت ہے، جس کی بنا پر اس زبان کو ہر کسی نے گلے سے لگایا۔ اسی لیے ہمیں اردو میں صرف ایک ہی مذہب کے ادیب و شاعر نہیں ملتے بلکہ اس کا دائرہ نہایت وسیع ہو کر پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ تلوک چند، محروم و فراغ گورکھپوری سے لے کر آج کے شعراء میں بھی یہ سلسلہ چندربان خیال سے ہوتا ہوا رام پرکاش تک پہنچتا ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اردو ایک ایسا دھارا ہے جس کو اچھا لگتا ہے وہ نہاتا ہے، غسل کرتا ہے اور اپنی طبیعت کو تاز دم کر کے زندگی گزارتا ہے۔ فخر اس زبان کی چاشنی میں ہے، اس کی دلکشی میں ہے، اس کی حلاوت میں ہے کہ ہمیں ابتدا سے اس چمن میں ایسے پھول کھلتے ہوئے نظر آ گئے ہیں کہ جن کی مہک سے سارا اردو کا گلشن سرسبز و شاداب ہے۔ تنگی وقت کی بنا پر ہم ان اردو ادب کی تاریخ لکھنے والوں کا نام بھی نہیں لے سکتے کہ جنہوں نے اردو کے دھارے کو نئی راہ پر لا کر کھڑا کیا ہے۔ رسائل و اخبارات کا اپنا کردار ہے۔ اس سفر کو آگے بڑھانے میں بہت سے ڈرامے ایسے ہیں جن میں پوری اردو تہذیب جمع ہے۔ شعراء کے ناظم کے نام اگر گنوانا شروع کریں تو ایک طویل فہرست ہے جنہوں نے مشاعروں میں سامعین کو اپنی گفتگو سے دیر تک باندھے رکھنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ عمر قریشی سے لے کر پروفیسر ملک زادہ منظور احمد اور نہ جانے کتنے نام ہیں کہ جن کے دم سے بڑے بڑے مشاعروں میں اردو کی مکمل تہذیب نظر آتی ہے۔ بڑے بڑے کتب خانے جہاں اردو کا ذخیرہ موجود ہے، وہاں کے اوراق اگر الٹ دیے جائیں اور دیانتداری سے اگر ان پر کام ہو جائے تو تحقیق کے نئے باب وہاں ہوں گے اور اردو کے سفر میں نئے دھاروں کا انکشاف ہوگا۔ اردو کے میدان سے ان حضرات کا خراج ہونا چاہیے جو محض اپنے فائدے کے لیے اس نازک زبان کا سہارا لیتے ہیں اور اردو کو کسی بھی حد تک لے جانے میں مذموم کوشش کرتے ہیں، لیکن جو اردو پر فدا ہیں، اس کے سچے عاشق ہیں، وہ اس زبان کے آداب سے ذرا بھی سمجھوتا نہیں کرتے ہیں اور پوری ایمانداری کے ساتھ اس زبان کو فروغ دینے میں دامے درمے قدمے سخن ہمادم تیار رہتے ہیں۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان محسنین اردو کو جو بغیر کسی صلے کی پرواہ کے اس زبان کے سفر کے ساتھی بھی ہیں اور ضامن بھی۔ مختصراً کہہ سکتے ہیں کہ جو اردو کا سفر دکن سے طے ہوا تھا وہ دہلی کے راستے ہوتا ہوا لکھنؤ، رامپور، ٹونگ تک پہنچا، جہاں سے اس کی شاخیں نکلیں اور پوری دنیا میں پھیل گئیں۔ اسی لیے آج ہم جدید آلات اور برقی نظام میں اردو کا بلوالا دیکھتے ہیں۔ فیس بک اور واٹس ایپ پر سوشل میڈیا ہیں، وہاں بھی اردو کے شیدائی موجود ہیں۔ اس سے اس کے سفر کی انتہا کا اندازہ لگانا بعید از قیاس ہے اور کہاں کہاں اس کی جڑیں بن چکی ہیں، گمان سے باہر ہے۔
सामीन, अभी आप उर्दू का सफर सरहदों के पार तक के उन्वान पर एक तकरीर समाअत फरमा रहे थे। मुकर्रिर थे जनाब मोहम्मद अबरारुल हक साहब। सामीन, इसके अलावा रेलवे हफ्ता आम तौर पर रेलवे की खिदमात, तरक्की और इकबाल को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। मुख्तलिफ ममालिक में रेलवे हफ्ते को मुख्तलिफ मकासद के तहत मनाया जाता है। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में रेलवे हफ्ता हर साल 10 अप्रैल से 16 अप्रैल तक मनाया जाता है। इसका मकसद हिंदुस्तानी रेलवे की तरक्की, उसकी खिदमात और उसके अमले की मेहनत को सराहना होता है। रेलवे हफ्ता न सिर्फ मुलाजमीन के हौसले बुलंद करने का मौका होता है, बल्कि रेलवे के नए मंसूबों का ऐलान करने का एक बेहतरीन जरिया होने के साथ साथ मुसाफिरों के लिए भी उम्दा सफरी तजर्बा फराहम करता है। और अब महफिल के माहौल को तब्दील करते हैं और कलाम शायर के तहत सुनवाते हैं जनाब मोहम्मद हफीज अमेठवी साहब का ये उम्दा कलाम। या रब तेरी जमीन रहे आसमां रहे, या रब तेरी जमीन रहे आसमां रहे, मशहूर पहले जैसी मेरी दास्तां रहे, दुनिया के खौफनाक ऐबों से पाक साफ, दुनिया के खौफनाक ऐबों से पाक साफ, सादा मिजाज मेरा हिंदुस्तान रहे, गुलशन रहे गुलाब रहे बागबां रहे, गुलशन रहे गुलाब रहे बागबां रहे, गंगा का पाक निर्मल पानी रवां रहे, मालिक मेरी दुआ है रमजान के सदके, भारत में मेरे हर सू अमनो अमा रहे, और नफरत रहे न बैर रहे शाद माँ रहे, नफरत रहे न बैर रहे शाद माँ रहे, जुल्मत का खात्मा हो हर सू शमा रहे, फहरिस्त में जहान के हर नेक काम की, फहरिस्त में जहान के हर नेक काम की, ऊपर सदा हमारा हिंदुस्तान रहे। या रब तेरी जमीन रहे आसमां रहे, मशहूर पहले जैसी मेरी दास्तां रहे, जिंदा रहने के लिए दिल में रवानी चाहिए, जिंदा रहने के लिए दिल में रवानी चाहिए, कुछ रहे या न रहे आंखों में पानी चाहिए, जिगर से काम लेते तो ये अंगड़ाई नहीं होती, जिगर से काम लेते तो ये अंगड़ाई नहीं होती, दुबक कर बैठ जाती तेग लहराई नहीं होती, दिले नाकाम बुज़दिल से ये नुस्खा सीखा है हमने, दिले नाकाम बुज़दिल से ये नुस्खा सीखा है हमने, दिलावर बन कभी बुज़दिल की भरपाई नहीं होती, नमाजें गर नहीं पढ़ता दुआओं के भरोसे ही, नमाजें गर नहीं पढ़ता दुआओं के भरोसे ही, थकी किस्मत दोबारा लौट कर आई नहीं होती। और मक्ता हाजिर है, पकड़ लेते अगर मजबूती से उकबा की रस्सी को, पकड़ लेते अगर मजबूती से उकबा की रस्सी को, हफीज अंबर तेरी दुनिया में रुसवाई नहीं होती, मेरी दास्तां हकीर नहीं कभी हम यहाँ के अमीर थे, मेरी दास्तां हकीर नहीं कभी हम यहाँ के अमीर थे, हाल तो है जरूर मगर इतना खराब माजी नहीं, ये वजह हमें भी पता नहीं कि इतनी कशमकश है क्यों, ये वजह हमें भी पता नहीं कि इतनी कशमकश है क्यों, मैं जान भी निसार करूं तब भी नरम मिजाजी नहीं, ये सब उसी की देन है कि हफीज का बदल नहीं, ये सब उसी की देन है कि हफीज का बदल नहीं, जमाना छान लीजिए मुझसा कोई रियाजी नहीं, माना कि जिंदगी हम बेकार जिए हैं, माना कि जिंदगी हम बेकार जिए हैं, कुछ काम मगर हमने
اچھے بھی کیے ہیں، منزل کی جستجو میں زندہ دلی سے اپنی، منزل کی جستجو میں زندہ دلی سے اپنی، ہر روز مرے ہیں تو ہر روز جیے ہیں، منزل کے خسارے ہی پورے نہیں کیے، منزل کے خسارے ہی پورے نہیں کیے، باقی کا بقایا بھی موصول کیے ہیں۔ اور مقطع یوں ہے، مایوسی کا رونا کبھی روئے نہیں حفیظ، مایوسی کا رونا کبھی روئے نہیں حفیظ، دلدار جیے ہیں یا دلگیر جیے ہیں، مانا کہ زندگی ہم بیکار جیے ہیں، کچھ کام مگر ہم نے اچھے بھی کیے ہیں۔ سامعین، ابھی آپ جناب محمد حفیظ امیٹھوی صاحب سے ان کا یہ عمدہ کلام سماعت فرما رہے تھے۔ اور اب پروگرام کے آخر میں سماعت فرمائیں مومن خام مومن کی غزل محترمہ بیگم اختر صاحبہ کی زبانی۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی یعنی وعدہ، وہی یعنی وعدہ نباہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی یعنی وعدہ۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ نئے گلے وہ شکایتیں، وہ مزے مزے کی حکایتیں، وہ نئے گلے وہ شکایتیں، وہ مزے مزے کی حکایتیں، وہ ہر ایک بات پہ روٹنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہ ہر ایک بات پہ روٹنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ سامعین، ابھی آپ محترمہ بیگم اختر صاحبہ کی زبانی مومن خام مومن کا کلام سن رہے تھے۔ اسی کے ساتھ آج کا اردو پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ اپنے میزبان دوست سید محمد عمیر کو دیجیے اجازت۔ آداب۔ آکاشوانی کے لکھنؤ مرکز سے ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے آج کا اردو کارکرم۔